حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم افتتح التكبير في الصلاة فرفع يديه حين يكبر حتى يجعلهما حذو منكبيه، وإذا كبر للركوع فعل مثله، وإذا قال سمع الله لمن حمده فعل مثله، وقال ربنا ولك الحمد، ولا يفعل ذلك حين يسجد ولا حين يرفع رأسه من السجود। अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप नमाज तकबीर तहरीमा से शुरू करते और तकबीर कहते वक्त अपने दोनों हाथों को मोंढों तक उठाकर ले जाते, और जब रुकू के लिए तकबीर कहते तब भी इसी तरह करते, और जब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते तब भी इसी तरह कहते, और रब्बना वलकल हम्द कहते। सजदा करते वक्त या सजदे से सर उठाते वक्त इस तरह रफ़ा यदैन नहीं करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 738।